वैसे तो बातचीत होती रहती है, काफ़ी अर्सा हो गया इस्लामाबाद में आप लोगों से मुलाकात किए हुए, वरना तो एक दो दूसरे दिन बातचीत होती रहती थी। तो जब इस्लामाबाद आना हो रहा था तो सारे दोस्तों ने कहा था कि जब भी आएँ तो बताएं। तो मैं काफ़ी अर्से के बाद आया हूँ, जब से रेवोल्यूशन हुआ है, तो दिल ने कहा कि आप सबसे मिला जाए और गेट टुगेदर के लिए प्रोग्राम रखा था, डिस्कशन के लिए। तो असल में अगर कोई आपने सीरियस ही बना दिया है सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस को, तो नेचुरली माहौल भी ऐसा ही है। माहौल कोई साइलेंट नहीं है, हर चीज़ को एक सीरियसनेस हो जाती है, हर चीज़ का एक मायना निकलता है कि इसकी मायना ये है, इसकी मायना ये है। तो कल भी एक डिस्कशन किसी चैनल पे हुई थी मेरी, वो भी ध्यान में थी कि अभी आपको देख के कि नेचुरली उसी बात पे आप भी बात करेंगे, क्योंकि इलेक्शंस हो रही हैं और वो भी उस वक्त के कोई कहता है होंगी, कोई कहता है नहीं होंगी। मैं कहता हूँ इलेक्शन होगी, इलेक्शन होगी और ज़रूर होगी। वो जनवरी या फरवरी के दरमियान हो सकता है उससे भी आगे हो जाए, सरप्राइज हो जाए, दिसंबर में हो जाए, क्योंकि इलेक्शन कमीशन जिस तरीके से डिलिमिटेशन की पोजीशन को टेकअप कर रही है और 26 तारीख को वो ख़त्म हो रही है, तो नज़र ये आता है कि शायद ये इलेक्शन दिसंबर में हो जाए। और इलेक्शन और माहौल भी अच्छा है माशाल्लाह। एक बहुत बड़ी तब्दीली आई है हमारे एक अदारे में, जो सतून है, जिसकी वजह से बड़ी डिस्टर्बेंस थी, बहुत सी शक्कों व शुबहात थे उनके होते हुए हुआ, वो भी हुआ। अब बदकिस्मती से वो उस दिन हुआ जब दुनिया जमहूरियत का दिन मना रही थी और हम उस दिन एक डिक्टेटर की दिए हुए एक कानून को बहाल करके पार्लियामेंट के ऊपर हावी कर रहे थे। और अदालत मैं समझता हूँ इखलाकन जो उसको काम था पार्लियामेंट का, वो खुद किया और वो किया जो डिक्टेटर ने किया। एक मुल्क में दुनिया में जमहूरियत बना रहे थे और हम डिक्टेटर के दिए हुए कानून को बहाल कर रहे थे। तो इन हालात में बातचीत भी होती है और आप भी ज़ाहिर है सवाल पूछेंगे और वो सवाल इतने होंगे माशाल्लाह कि 2 घंटे भी कम हो जाएंगे और हर सवाल का जवाब इंशाअल्लाह ताला मैं आपको दूंगा, ज़रूर दूंगा। और जो अपनी आँखों से 35 साल में होते हुए देखा है उतार चढ़ाव, वो भी जवाबात है। और ये वक्त है कि वो चीज़ें याद की जाएं। और तारीख़ जो होती है वो सबक सिखाने के लिए होती है। तो तारीख़ में क्या क्या चीज़ें हुई, क्या बातें थी, किस तरीके से जमहूरियत की कश्ती को हम लेके आखिर इस मंजिल तक पहुँचे हैं और पहुँच चुके हैं। और इंशाअल्लाह इतने ज़रूर COD को क्रेडिट जाता है कि उसने इतना ज़रूर मजबूर किया है कि आज इलेक्शन से कोई भाग नहीं सकता, इलेक्शन कराने के लिए कोई नया तरीका ढूंढ नहीं सकते। इसलिए ये बहुत बड़ी सक्सेस है COD चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की कि उससे हमने एक रास्ता लिया, एक मंजिल ली और हमने आखिरकार इलेक्शन पे मजबूर किया है सबको इलेक्शन होनी चाहिए। क्योंकि ये पाकिस्तान में इलेक्शन का रवाज बड़ा कम भी रहा है। इलेक्शन 40 साल इस मुल्क में बदकिस्मती से माशाल्लाह रही और 35-36 साल सिविलियन रहे और जिस तरीके से वो रहे वो भी आप लोगों को इल्म है, इस्लामाबाद वालों से छुपा हुआ नहीं है। कंट्रोल डेमोक्रेसी के थ्रू रहे, जिससे भी कंट्रोल डेमोक्रेसी से आगे बढ़े वो ख़त्म किए गए। बहुत सी चीज़ें हैं, कोई इस्टब्लिश की बात कर रहा है, कोई अदलिया की बात कर रहा है, कोई पार्लियामेंट की सुपरमेसी की बात कर रहा है। तो पार्लियामेंट की सुपरमेसी सिर्फ तभी है जब अदारे उसके मातहत काम करें। अदारे अगर ओवर थ्रू करेंगे पार्लियामेंट को तो पार्लियामेंट की सुपरमेसी वो नहीं होती। तो हमारी जंग तो 60s से लेकर आज तक पार्लियामेंट की सुपरमेसी और डेमोक्रेसी की रही है।
کوئی مانے یا نہ مانے. ہم نے کبھی بھی جمہوریت سے منہ موڑ کے چلے نہیں گئے ہیں. مقابلہ کیا ہے, پھانسیاں دیکھی ہیں, شہادتیں پائی ہیں, کوڑے کھائے ہیں, جیلیں کاٹی ہیں, مگر منہ موڑ کے چلے نہیں گئے کبھی بھی, اور اکیلا چھوڑ کے عوام کو نہیں گئے. تو آج بھی کل بھی لوگوں کے ساتھ تھے, عوام کے ساتھ تھے, آج بھی ہے. ہم عوام کے مینڈیٹ کو یقیناً احترام کریں گے, یقیناً احترام کے نگاہوں سے دیکھیں گے, یقیناً اس فیصلے کو مانیں گے بھی. بہت سی باتیں ہیں, اب آپ مجھ سے سوال ضرور پوچھیں گے تو ایک ایک کر کے پوچھتے جائیں. شاہ صاحب, آپ نے بات کی کہ اس وقت الیکشن ضرور ہوں گے اور ماحول بہتر ہے, لیکن اب اگر ہم دوسری طرف دیکھیں تو پیپلز پارٹی سمیت ANP MQM بھی یہ شکایتیں کر رہی ہے. پیپلز پارٹی بھی یہ کہہ رہی ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ نہیں دی جا رہی اور الزام نون لیگ پہ لگایا جا رہا ہے. دوسری جانب اگر ہم دیکھیں تو وفاقی کابینہ میں جو لوگ 5 سے 6 شامل کیے گئے ہیں وہ نون لیگ کے بہت قریبی ہیں. تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اس ماحول میں انتخابات شفاف ہوں گے یا آپ کو لیول پلینگ فیلڈ ملے گا؟ دیکھیں, میں نے کل بھی انٹرویو میں کہا ہے کہ لیول پلین فیلڈ دینا پڑے گی. جو بھی نہیں دے گا تو آنے والے وقت میں جو کچھ ہوگا وہ اس کا ذمہ دار ہوگا. اس میں کوئی شک نہیں. کل واضح طور پہ میں نے کہہ دیا, خواجہ صاحب بھی تھے, خواجہ آصف بھی پروگرام میں تھے. میں نے بڑا واضح کہا کہ مسلم لیگ نون کبھی یہ نہیں کہہ سکتی کہ ہماری ضرورت نہیں ہے. سوال یہ تھا کہ آیا آپ مسلم لیگ نون سے کیوں مطالبہ کرتے ہیں؟ جواب ہمارا یہ تھا کہ جو حکمران ہوتے ہیں ان سے مطالبہ کریں. کسی جماعت کا کوئی شخص ہماری اس کیئرٹیکر گورنمنٹ میں نہیں ہے, اور مسلم لیگ نون کے ٹاپ لیول کے لوگ جو ان کے بیوروکریسی میں تھے, توقیر شاہ سے لے کے فواز احمد فواد, آج چیمہ اسٹیبلشمنٹ, وہ بھی پرائم منسٹر کے ایکولنٹ, اور پلاننگ بھی ان کے پاس, فائنینس بھی ان کے پاس, یعنی 5 بندے ان کے اس حکومت میں ہیں. وہ کیسے کہہ سکتے ہیں میرے بھائی, میرے دوست ہیں, ہمارے بھائی ہیں, ہمارے مہربان ہیں, کیسے کہہ سکتے ہیں؟ کسی ان میں سے ایک اچھے آدمی نے میری بات کو جب بیٹھے تھے تو سیکنڈ کیا, اس میں کہا کہ بالکل آپ اب صحیح کہہ رہے ہیں, حکومت ہماری ہے, ہم تو نہیں لے سکتا میں اس کا, حکومت ہماری ہے, نظر آتی ہے, ہم اس سے آنکھیں نہیں چرا سکیں گے. تو مطالبہ تو ان سے کیا جائے گا, اور کس سے کیا جائے. شاہ صاحب یہ بتائیے کہ 1 2 3 کرتی کے شکایات کیا ہیں جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ کا معاملہ جو ہے وہ نون لیگ سے کل بلاور نے بھی بہت واضح انداز پہ کہا, اور کیا صرف نون لیگ سے ہی شکایت ہے یا کچھ اور دوستوں سے بھی؟ دیکھیں, جو حکومت میں ہوگا ہم تو ان سے کریں گے. ہم سیاسی جماعت کو, پارلیمنٹ کو اباؤ سمجھتے ہیں سب سے. کوئی کس کے ہاتھ میں کھیلتا ہے وہ اس کی اپنی گیم ہے, کوئی فٹ بال سے کھیلے, کوئی ہاکی سے کھیلے, کوئی کرکٹ میں بال سے کھیلے. ہر بندے کی اپنی اپنی چوائس ہوتی ہے, آپ کی اپنی چوائس ہوتی ہے. آپ جی ٹکر سے کھیلتے ہوں گے تو ہر آدمی جس سے بات کرے. بات یہ ہے کہ پہلے بیوروکریسی میں چینجنگ ہوئی. جتنے بھی, میں پاکستانی ہوں, پاکستانی ہونے پہ فخر ہے, مگر سندھ میری کانسٹیٹوئنسی ہے, ہمیں ووٹ وہاں سے ملتا ہے, پارلیمنٹ میں وہاں سے لوگ بھیجتے ہیں, اور سیم یہاں کے سیاستدان ہوں گے جو اپنے اپنے ایریا کے, اپنے اپنے صوبے کے حقوق کی بات کرتے ہوں گے. وہ کرنی بھی چاہیے ان کو, اگر نہیں کرتا ہے تو مجرم ہے وہ. تو سب سے پہلے تو بیوروکریسی میں جو چینجنگ ہوئی, وہ ان میں سے جتنے بھی سندھ کے ہائی رینک پہ آفیسر تھے